Talk with Tech. Talk with Tech. Talk with Tech. अस्सलामुअलैकुम, दोपहर बखैर। आप सुन रहे हैं अपना कराची FM 107 प्रोग्राम टॉक विद टैक के साथ मैं हूं दानिश सईद, और दी अमेरिकन सेंटर टैक के ताउन से ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जाता है। हर बुध को दोपहर 2 से 3 बजे तक हम बात करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज, आईएल्स और इमिग्रेशन के हवाले से। कैनेडियन इमिग्रेशन जिसके हवाले से टैग दी अमेरिकन सेंटर कुछ एक्सपर्टीज रखता है और आपको प्रॉपरली गाइड करता है कि आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं और कौन कौन सी ऐसी कैटेगरीज हैं जिनके थ्रू आपका इमिग्रेशन प्रोसेस जल्द मुकम्मल हो सकता है। न सिर्फ ये बल्कि आपके केस को अच्छी तरीके से हैंडल करते हुए और प्रॉपरली जो भी लॉज हैं, अपडेट्स हैं, उनके थ्रू आपको गाइड करते हुए टैग आपका केस आगे पहुंचाता है। नईम हैदर साहब टैग दी अमेरिकन सेंटर के सीईओ और आईएल्स के एक बहुत अच्छे टीचर, गुज़िश्ता कई सालों से वाबस्ता हैं पढ़ाने के शोबे से और एजुकेशन देते हैं और साथ ही साथ गाइडलाइंस भी देते हैं कि आप किस तरीके से अपनी इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, और साथ ही इमिग्रेशन के लिए कहाँ कहाँ क्या क्या सिलसिले चल रहे हैं। प्लस पिछले वीक हमें बहुत से सवालात आए थे यूके की इमिग्रेशन के हवाले से, और लोग जानना चाहते थे कि यूके, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ये खबर भी आई थी कि यूके की इमिग्रेशन के लिए कुछ लॉज में नरमी की गई है और आप बआसानी यूके की इमिग्रेशन हासिल कर सकते हैं। तो वो क्या तरीक़ेकार है उस पर भी हम आज बात करेंगे, और साथ ही जो कैनेडियन इमिग्रेशन की जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं उनको बताते हुए आपकी जो क्वेश्चंस हैं, आपकी जो क्वेरीज हैं, वो भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। तो आप 111-111-107 पर अपना सवाल लिखवा सकते हैं अपने नाम के साथ, और अगर SMS के थ्रू सवाल करना चाहें तो राइट मैसेज पर जाकर टाइप करें 107, स्पेस देने के बाद अपना नाम और सवाल लिखिए और भेज दीजिए 1313 पर। नईम साहब खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम दानिश और अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज फिर एज यूजुअल हम फिर से मौजूद हैं और आईएल्स, इंग्लिश लैंग्वेज और इमिग्रेशन के बारे में जो कुछ भी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको दे सकते हैं जो कि आपके किसी काम आ सके और आपको जो भी आपकी ड्रीम्स हैं उनको फुलफिल करने में आपकी मदद कर सके, यही इस प्रोग्राम का मकसद है। और जैसे दानिश बता ही रहे थे कि इस प्रोग्राम में अब ज़्यादा हिस्सा जो है वो इमिग्रेशन रिलेटेड चीज़ों का होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग यही जानना चाहते हैं कि अगर वो पाकिस्तान से बाहर कहीं अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, सेटल होना चाहते हैं, तो विच इज़ द मोस्ट अप्रोप्रिएट प्लेस फॉर देम टू गो। और इसीलिए टैक जो है दैट हैज़ नाउ बिकम मोर ऑफ एन इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स रादर देन एनीथिंग एल्स। और हमारा ये जो कुछ भी एक्टिविटी होती है दैट इज़ इन कोलैबोरेशन, जैसे कि हम कनाडा के बारे में बहुत इन्फॉर्मेशन देते हैं और जो कुछ भी हम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं वो इन कोलैबोरेशन विद कैनेडियन सोसाइटी ऑफ इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स के थ्रू होती है, ताकि हमारे जो क्लाइंट्स हैं उनको मोस्ट एक्यूरेट और मोस्ट अप टू डेट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और आज कैनेडियन इमिग्रेशन के लिए कुछ अपडेट्स ज़रूर हैं और हम उनके बारे में ज़रूर आपसे बात करेंगे, लेकिन मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि आपकी क्वेरीज क्या हैं। तो अगर आप अपनी क्वेरीज बताना चाहें तो यकीनन दानिश भाई आपको बताएंगे कि आप SMS करके कैसे हमसे पूछ सकते हैं या हमें हमारे ब्रेक्स के दौरान कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अगर आप अपनी इमिग्रेशन के सिलसिले में या अपने आईएल्स के टेस्ट को बेहतर देने के लिए या आईएल्स की तैयारी करने के लिए या अपनी इंग्लिश इम्प्रूव करने के लिए अगर आप किसी से रब्ता करना चाहते हैं तो वो मैं ही हूँ, और उसके लिए मेरे 2 ऑफिसेज हैं, एक डिफेंस में है और एक गुलशन इकबाल में। इसके अलावा आप चाहें तो मेरे मोबाइल नंबर पे भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यही बता दूं कि डिफेंस का टेलीफोन नंबर है 353-88401। अगर आप मुझसे इमिग्रेशन का कोई मशवरा लेना चाहते हैं तो उसके लिए ये कुछ इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है जो मुझे पता हो। सबसे पहले तो आई वुड लाइक टू नो कि आपकी क्वालिफिकेशंस क्या हैं, उसके बाद आपके एक्सपीरियंस किस शोबे में कितना है, उसके अलावा अगर आप मैरिड हैं तो जो भी आपके स्पाउस हैं उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, इसके अलावा क्या आप या आपकी स्पाउस का कोई रिलेटिव कनाडा में है। अब रिलेटिव से मुराद क्या है ये मैं आपको बता दूं। रिलेटिव का मतलब है दादा दादी, नाना नानी, बहन भाई, सगे चचा, सगी फुपी, सगी खाला और सगे मामू। तो ये रिलेटिव्स की कैटेगरी में आते हैं। मामू का बेटा रिलेटिव की कैटेगरी में नहीं आता। तो आपने जब भी आप मुझसे कोई मीटिंग करें, अपॉइंटमेंट करें, तो अगर आपके पास ये तमाम इन्फॉर्मेशन हो तो मुझे आपको सही मशवरा और सही तरीके से गाइड करना
زیادہ آسان ہوگا، کیونکہ ہمارا کام ہی یہ ہے کہ وی شوڈ ایکچولی گائیڈ یو اپروپریٹلی تاکہ آپ مس گائیڈڈ نہ ہوں. اور اس پروگرام میں ہم نے کئی دفعہ بتایا ہے کہ سادہ لوگ کس طرح مس گائیڈ ہو جاتے ہیں، تو اس لیے مس گائیڈ مت ہوں پلیز. Our job is to provide you with the most accurate and complete information, and that we would like to do through this medium of FM 107. اچھا نعیم صاحب، ابھی کچھ دن پہلے یہ سننے میں آیا تھا کہ 1 اپریل سے کچھ تبدیلی ہوئی ہے کینیڈین امیگریشن لاز کے اندر، اور اب جو پروسیس اسلام آباد سے پہلے ہوا کرتا تھا اور جتنے لوگوں نے بھی وہ پروسیس میں ڈالا ہوا تھا اپنی ڈاکیومنٹس کو، تو اب وہ یو کے سے ہوگا. اس کی کیا تفصیلات ہیں؟ کیونکہ اس بارے میں مجھے لاسٹ پروگرام کے بعد بھی کئی فون کالز آئے تھے، تازہ دم میں بھی آیا اور مختلف پروگرامز میں مجھے لوگوں نے پوچھا تھا کہ یہ اب اس کا طریقہ کار ہے کیا، کیونکہ وہ لوگ جو اپلائی کر چکے تھے وہ بھی گھبرا رہے ہیں کہ شاید اسلام آباد سے بند کر دیا تو اب شاید ہمارا نہیں ہوگا، اور جو اپلائی کرنا چاہتے ہیں نئے سرے سے تو کیا ان کو یو کے جا کے اپلائی کرنا ہے یا کیا طریقہ ہے؟ سب سے پہلے دانش بھائی میں یہاں پہ ایک چھوٹی سی کریکشن کرنا چاہوں گا. ایکچولی لاز میں ابھی تبدیلی نہیں ہوئی، لیکن ہاں بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، پروسیجر میں تھوڑی سی تبدیلی ہو گئی ہے. سلسلہ یہ ہے کہ جو لا میں تبدیلی ہوئی تھی دیٹ واز آن 28 نومبر 2008. جب انہوں نے اس سے پہلے بے شمار قسم کے لوگ، یعنی کئی سو کیٹیگریز ایسی تھیں، ہر کوئی اپلائی کر سکتا تھا کینیڈین امیگریشن کے لیے، اور وہ ایک سمپلیفائڈ پروسیس کے ذریعے جو ہے اپلائی کرتے تھے. لیکن ہوا یہ کہ انہوں نے اپنی پالیسی کو ریویو کیا. سب سے پہلے تقریباً 4-5 سال لگ جاتے تھے امیگریشن کے لیے، تو یہ چاہتے تھے کہ کینیڈین گورنمنٹ یہ چاہتی تھی کہ کسی طرح ان کا پروسیس بھی کم ہو تاکہ یہ آسٹریلیا اور یو کے سے کمپیٹ کر سکیں. تو انہوں نے پھر ایک فاسٹ ٹریک پروگرام 28 نومبر کو اناؤنس کیا، جس میں انہوں نے ریسٹرکٹ کر دیا کہ ہر کوئی امیگریشن حاصل نہیں کر سکتا. کل 38 آکوپیشنز ہیں جن میں کہ آپ اپلائی کر کے جا سکتے ہیں کینیڈا. اچھا، اس کے بعد پھر جو 1 اپریل کو آپ صحیح فرما رہے ہیں جو تبدیلی آئی، وہ اپریل فول تو نہیں تھا؟ وہ اپریل فول ہرگز نہیں تھا، لیکن لگتا ہے کینیڈین ہائی کمیشن اسلام آباد نے ہم سب کو فول بنایا، اور انہوں نے یہ کہا کہ آج کے بعد سے جو بھی ایسا، دیکھیں طریقہ بڑا سمپل ہے. آپ اپلیکیشنز کینیڈا بھیجتے ہیں، اور پھر کینیڈا ان اپلیکیشنز کو ریویو کرنے کے بعد اپنے کنسرنڈ ویزا آفس، جو بھی آپ کے ملک میں ویزا آفس ہے یا جو آپ کے ملک کو ویزا آفس ڈیل کرتا ہے، وہاں سے آپ کا پروسیس ہوتا ہے. اس سے پہلے ہمارا اسلام آباد تھا. پاکستان میں رہنے والوں کا، افغانستان میں رہنے والے لوگوں کا جو ویزا آفس تھا دیٹ واز اسلام آباد. تو 1 اپریل کو بہت تیزی سے بغیر کسی پریویس انفارمیشن کے انہوں نے یہ اناؤنس کیا کہ اب جو کچھ بھی کیسز پروسیس ہوں گے، وہ سوائے فیملی اسپانسرشپ کیسز کے، جتنی بھی اکنامک کلاس کے جن میں فیڈرل اسکلڈ بھی آتا ہے، بزنس بھی آتا ہے، انویسٹر بھی آتا ہے، انٹرپرینور بھی آتا ہے، اور پروونشل نامنیز بھی آتے ہیں، یہ تمام کے تمام کیسز اب اسلام آباد سے نہیں ہوں گے، بلکہ اس ریجن میں رہنے والے لوگوں کے کیسز جو ہیں وہ اسلام آباد کے بجائے لنڈن سے پروسیس ہوں گے. تو ایک تبدیلی تو یہ ہوئی. البتہ اب جیسے کہ آپ نے لا کے بارے میں فرمایا، تو یقیناً لا میں بھی تبدیلی آنے والی ہے. انہوں نے پہلے یہ کہا تھا جب 28 نومبر کو جو نئی کیٹیگریز اناؤنس کی تھی، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم ہر سال ریویو کریں گے کہ کینیڈا میں کس قسم کے لوگوں کی ضرورت ہے، جی، اور پھر ہم اسی قسم کے لوگوں کو امیگریشن کے لیے ایلیجیبل قرار دیں گے، باقیوں کو نہیں. ٹھیک ہے. تو ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ جو نئی پالیسی ہے یا نئی آکوپیشنل لسٹ جو ہے، یہ اس کو اصولاً آ جانا چاہیے تھا دسمبر 2009 تک. اچھا، لیکن بہرحال اب یہ اطلاعات ہیں کہ یہ لسٹ کسی بھی لمحے کسی بھی وقت آ سکتی ہے، کیونکہ اس کے اوپر بہت کام ہو رہا ہے. اور اس لسٹ کے آنے سے یہ ہو سکتا ہے کہ یا تو وہ جو 38 کیٹیگریز تھیں وہ بدستور برقرار رہیں، ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ کیٹیگریز کم ہو جائیں، ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ کیٹیگریز بڑھ جائیں. اصل میں منسٹر کینی جو ہے وہ یہ چاہتے تو ہیں کہ لوگوں کو امیگریشن ہو، لیکن وہ یہ نہیں چاہتے کہ بہت ساری امیگریشن ہو.